बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 नवंबर 2025 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क के हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद में यमनी वीक, हज़ारों ज़ायरीन की आमद। रियाद में आलमी हम आहंगी इनिशिएटिव के तहत यमनी हफ्ते की सरगर्मियाँ इस वक्त जारी हैं और इसके अलावा जो सबक वेबसाइट के मुताबिक जो है आलमी हम आहंगी जो इनिशिएटिव है वो वजारत इत्तलाआत की जानिब से जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी जो है ऑफ जो लाइव क्वालिटी प्रोग्राम है उसके तहत इसको मुनक्कद किया जा रहा है। यमनी हफ्ते की सरगर्मियों में सऊदी अरब में मुकीम मुख्तलिफ नेशनलिटी के ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। उन्होंने मुख्तलिफ सरगर्मियों के ज़रिए पेश की जाने वाली जो यमन की सकाफ़त है उसके और तर्ज ज़िंदगी के जो मुख्तलिफ पहलू हैं उसके जो है आगाही हासिल की है। ज़ायरीन ने फ़नून लतीफ़ा और जो सकाफ़ती सरगर्मियाँ हैं उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। यमनी शनाख्त की गहराई को उजागर करते हैं, जैसे कि रवायती रक़्स, फ़नी शो, कदीम मलबूसात और मुख्तलिफ दस्तकारियों के जो काम हैं और इसके अलावा मौसीकी के जो प्रोग्राम हैं। तकरीब के मुख्तलिफ स्टॉल्स ने यमनी ज़िंदगी के वसी पहलू पेश किए हैं, जिनमें ज़ायरीन को यमन के शहरों, यमन की बस्तियों और मुख्तलिफ इलाकों में जो राइज तर्ज ज़िंदगी है उससे वाकिफ़ होने का मौका मिला है। इसके साथ साथ वो रवायती जो मलबूसात हैं उससे मुतारिफ़ हुए हैं जो यमनी माहौल के तनों और सकाफ़त को ज़ाहिर करते हैं। हज़ारों ज़ायरीन ने दस्तकारियों के मखसूस स्टॉल का भी रुख किया, जहाँ उन्होंने यमनी रवायती सनत, खसूसन धात के हुनरमंदाना काम और यमन की नुमायाँ मसनूआत को बेहद सराहा है। कंस्ट्रक्शन कीमत के इशारिया में सालाना बुनियाद पर 1% का इजाफा। महकमा शुमारियात ने सऊदी अरब में अक्टूबर 2025 के दौरान तामीराती लागत के जो कीमतों के इशारिये हैं वो CCI की जो नई रिपोर्ट है वो जारी कर दी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रिपोर्ट में बताया गया है कि अक्टूबर 2025 में तामीराती लागत के इशारिये में सालाना बुनियाद पर जो है 1% का इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। ये इजाफा बुनियादी तौर पर रहायशी शोबे की तामीराती लागत में 1% और गैर रहायशी शोबे में जो 0.9% है उसके इजाफे की वजह से हुआ है। माहाना बुनियाद पर जो रहायशी शोबे की तामीराती लागत में कोई तब्दीली नहीं हुई, कीमतें मुस्तहकम रहीं। इसी तरह गैर रहायशी शोबे की लागत में भी कोई काबिल ज़िक्र फ़र्क रिकॉर्ड नहीं किया गया। वाज़ेह है, तामीराती लागत का कीमतों का इशारिया CCI तामीराती शोबों में इस्तेमाल होने वाली 51 इक़साम की अशिया और खिदमात की कीमतों की माहाना बुनियाद की निगरानी पर किया जाता है। अलुला के इलाके हिजर में हज़ारों साल की तारीख, जबल अल सलब की चट्टानों पर नक्श। अलुला के इलाके हजर में वाक़ असलब पहाड़ अपनी चट्टानी दीवारों की वजह से ज़ायरीन की दिलचस्पी का मरकज़ बना रहता है। सबक वेबसाइट के मुताबिक उसके सतह पर बेशुमार बारीक सुराख नज़र आते हैं जो गोया नहायत नफासत से तराशे गए हों। उन फितरी और दिलकश बनावटों को ताफूनी कहा जाता है जो अलुला की जो रेतले पत्थरों की नुमायाँ जोग्राफियाई खसूसियात में से एक है। इलाके की तारीख के माहिर मोहम्मद अल-बलवी ने सलब पहाड़ के उन कुदरती नकूच के बारे में बताया। रेतले पत्थर में बनने वाली हसीन सूरतों में से एक शक्ल ताफूनी कहलाती है। ये वो पहला मंजर है जो ज़ाहिर चट्टानों के हल्के जर्द माइल भूरे रंग को देखते हुए महसूस करता है, क्योंकि इनको देखकर ऐसा लगता है जैसे पूरी चट्टान छोटे छोटे सुराखों से भरी हुई हो। मौसम सरमा की आमद के साथ वैक्सीन 60 साल से ज़्यादा उम्र वालों के लिए ज़िंदगी बचाने में अहम किरदार अदा कर सकती है। सर्दियों की आमद और इन्फ्लुएंजा और नमूनिया जो है उसके केसेस में इजाफे के साथ बूढ़े लोगों को कमज़ोर क़ुव्वत मुदाफ़त की वजह से ख़तरात का सामना करना पड़ता है, जिससे फ़्लू वैक्सीन और नमूनिया की जो वैक्सीन है वो ज़रूरी हो जाती है और मुमकिन तौर पर उम्र रसीदा अफराद और 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोग और जो कमज़ोर इम्यून सिस्टम वाले लोग हैं। वेबसाइट ओनली माई हेल्थ की एक रिपोर्ट के मुताबिक जो है मुआलिज डॉक्टर ब्रोंडा MS जो कि अंदरूनी तिब के मशीर हैं, इस बात की तस्दीक करते हैं कि बुज़ुर्गों के लिए फ़्लू और नमूनिया की वैक्सीन बहुत अहम है, क्योंकि उम्र के साथ साथ उनका जो मदाफ़ती निज़ाम है वो कमज़ोर हो जाता है। और इसके अलावा जो है उनका कहना था कि जिससे उनके जिस्म जो है इन्फेक्शन के उसके साथ लड़ना उनके लिए मुश्किल हो जाता है और ये वैक्सीन शदीद बीमारी और हॉस्पिटल में दाखिल होने और शदीद जो है पेचीदगियों को कम करती है, ख़ास तौर पर शुगर, दिल की बीमारी या फेफड़ों की बीमारी वाले मरीज़ों के लिए। वैक्सीन हर साल ज़रूरी है। सर्दियों के मौसम में इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा होता है। डॉक्टर ब्रोंडा हर साल फ़्लू की वैक्सीन लेने की तजवीज़ करते हैं। मिसाल के तौर पर फ़्लू के सीज़न से पहले और नमूनिया की वैक्सीन, जैसा कि डॉक्टर की हदायत के मुताबिक बूढ़े जो है लोगों के लिए इसे
سیزن میں جو ہے ان کے لیے بہت اہم ہو سکتی ہے۔ نمونیا اور فلو کی ویکسین ایک ساتھ بھی دی جا سکتی ہیں۔ ہرا الشاقہ میں 3.43 جو ریکٹر اسکیل کے جھٹکے ریکارڈ۔ سعودی جیولوجیکل سروے نے کہا ہے کہ جو ہے ہرا الشاقہ نامی علاقے میں زلزلے کے جھٹکے جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ادارے نے کہا کہ زلزلہ نگرانی نیٹ ورک کے مراکز نے شام جو ہے 7:58 پر جو ہے وہ جھٹکے ریکارڈ کیے۔ ادارے نے کہا جھٹکوں کا مرکز ہرا الشاقہ کے شمال مغرب میں تقریباً 86 کلومیٹر ہے اس کے فاصلے پر تھا۔ ریکٹر اسکیل پر جو جھٹکوں کی شدت 3.43 ڈگری ریکارڈ کی گئی، تاہم اسے کسی قسم کا کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا ہے۔ گھریلو ملازمین کے حقوق کیا ہیں؟ سعودی عرب میں لاکھوں لوگ گھریلو ملازم کے طور پر کام کرتے ہیں۔ ان میں ڈرائیور، خدمتگار، ملازمائیں، بچوں کی دیکھ بھال کرنے والی آیائیں وغیرہ شامل ہیں۔ عام طور پر خیال کیا جاتا ہے کہ یہ 24 گھنٹے کام پر مامور رہتے ہیں اور انہیں ہفتے میں ایک دن کی چھٹی بھی نہیں ملتی ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق ہیومن رائٹس کمیشن کے حوالے سے بتایا گیا کہ گھریلو ملازمین کو ہفتے میں ایک دن کی چھٹی کرنے کا حق ہے۔ یہ بات قانون محنت کے مطابق ملازمت کے معاہدے میں واضح کر دی گئی ہے، اور ہیومن رائٹس کمیشن کے مطابق گھریلو ملازمین کو ہفتے میں ایک دن آرام کرنے کا حق ہے۔ یہ بات ملازمت کے معاہدے میں بھی بیان کی گئی ہے۔ کفیل کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے یہاں کام کرنے والے مرد یا خاتون کو ہفتے میں ایک دن آرام کا موقع دے۔ اس کے علاوہ گھریلو کارکن مرد اور خاتون کو روزانہ کم از کم 9 گھنٹے آرام کا وقفہ دیا جائے۔ ہیومن رائٹس کمیشن نے گھریلو ملازمین اور ملازماؤں کے حقوق پر روشنی ڈالتے ہوئے جو ہے یہ بھی بتایا ہے کہ جو ہے ان کو صحت نگہداشت جو ہے ان کی وہ فراہم کرے، ان کو مناسب رہائش فراہم کرے، اور اس کے علاوہ جو ہے ہفتے میں ایک دن آرام کا موقع دے۔ چھٹی کا دن فریقین میں اتفاق رائے سے جو ہے وہ طے کیا جائے، اور 2 سال میں ایک بار تنخواہ سمیت 30 دن کی چھٹی دی جائے۔ ملازم یا ملازمہ جو ہے اس کے بیمار ہونے کی صورت میں بیماری کی چھٹی تنخواہ سمیت دی جائے۔ یہ چھٹی سال میں 1 ماہ تک مل سکتی ہے۔ گھریلو عملے کے مالیاتی حقوق سے متعلق ہیومن رائٹس کمیشن نے بتایا کہ ہر گھریلو کارکن کو، وہ مرد ہو یا عورت، چاند کے ہر ماہ کے اختتام پر پابندی سے جو ہے وہ تنخواہ دینا ہوگی، ادائیگی کا ریکارڈ بنانا ہوگا، اور تنخواہ جو ہے وہ بینک اکاؤنٹ میں جمع کروانا ہوگی۔ 2 سال مکمل ہونے پر 1 ماہ کی چھٹی کی تنخواہ دینا ہوگی۔ اس کے علاوہ ہر 4 سال پر نہایا الخدمہ جو ہے اس کی 1 ماہ کی تنخواہ کی صورت میں پیش کرنا ہوتا ہے۔ اور ہیومن رائٹس کمیشن نے ملازمت کے معاہدے سے متعلق بھی کئی گائیڈ لائنز جاری کی ہیں۔ ان کے مطابق گھریلو ملازم یا ملازمہ، فیملی یا فرد کے درمیان ملازمت کا ریٹن ایگریمنٹ ضروری ہے۔ اس کی ایک کاپی ریکروٹنگ جو کمپنی ہے اس کے پاس بھی ہونی چاہیے۔ ملازمت کے معاہدے میں کام کی جو نوعیت لکھی ہوئی ہو۔ کفیل مقررہ کام کے علاوہ کوئی اور کام گھریلو ملازم یا ملازمہ سے نہیں لے سکتا، ٹھیکے پر کسی اور کے حوالے بھی نہیں کر سکتا، ملازمت کے لیے کسی اور کے حوالے نہیں کر سکتا۔ آزمائشی دورانیہ جو 90 دن کا ہوگا، کسی بھی کارکن کا آزمائشی دورانیہ 2 مرتبہ کا نہیں ہو سکتا۔ کسی بھی گھریلو ملازم یا ملازمہ سے ایسا کوئی کام نہیں لیا جا سکتا جس سے اس کی صحت یا اس کی سلامتی کو خطرہ ہو، یا اس سے انسانی وقار جو ہے وہ مجروح ہوتا ہو۔ سعودی اتھارٹی برائے انٹلیکچوئل پراپرٹی نے کاپی رائٹ کی خلاف ورزی کرنے کے ایک نئے معاملے کا انکشاف کیا، جس میں ایک کمپنی نے حقوق کے جو حاملین سے اجازت یا لائسنس حاصل کیے بغیر آن لائن جو شائع شدہ جو اس کا کام ہے اس کو استعمال کیا، اور الیکٹرانک جو پبلشنگ ہے انہیں استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتی۔ اتھارٹی نے وضاحت کی کہ خلاف ورزی کا طریقہ کار شکایت کے اندراج سے شروع ہوا، اس کے بعد شواہد کا تجزیہ پیش کیا گیا اور پھر تفتیش کی گئی۔ خلاف ورزی ثابت ہونے کی صورت میں جو ہے کمپنی نے جو قانون کی خلاف ورزی کا اس کو مرتکب پایا، اور خلاف ورزی کرنے والے کو مواد ہٹانے کے علاوہ 12,000 ریال کا جرمانہ ادا کرنے کا پابند بنایا۔ اتھارٹی نے اس بات پر زور دیا کہ کانٹینٹ کو آن لائن شائع کرنا اسے عوامی استعمال کے لیے دستیاب نہیں کرتا۔ کسی بھی مواد کو شائع کرنے یا اس میں ترمیم کرنے سے پہلے اجازت یا لائسنس ہونا ضروری ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے ہم بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 24 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 74 روپے اور 34 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے اور 15 پیسے، اور اس کے علاوہ منی گرام دے رہا ہے 74 روپے اور 21 پیسے، برک پے دے رہا ہے 74 روپے اور 54 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 23 روپے 13 پیسے، تحویل اراضی 23 روپے 24 پیسے، اور اس کے علاوہ ویسٹرن یونین دے رہا ہے 23 روپے 9 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 23 روپے 11 پیسے، اور برک پے دے رہا ہے 23 روپے اور 20 پیسے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے
ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔